अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इससे पहले कि आज के वीडियो का आगाज़ किया जाए, आपको एडवांस में रमज़ान मुबारक कह देती हूँ। इतवार को पहला रोज़ा होगा, इंशाल्लाह रमज़ान में भी मैं आपके साथ-साथ रहूँगी और अफ्तारी के फ़ौरन बाद भी व्लॉग अपलोड होगा। सहरी के वक़्त यानी सहरी से ऐन पहले भी जो है वो व्लॉग अपलोड होगा। थोड़ी-सी टाइमिंग चेंज होगी, लेकिन आप लोगों ने मेरे साथ कनेक्टेड रहना है। आज के व्लॉग में आपको बता देती हूँ रन डाउन जनाब। सबसे पहले तो मरियम नवाज़ के हवाले से एक खबर शेयर करनी है, क्योंकि पिछले दिनों मरियम नवाज़ और आसिम मुनीर जो हैं, जनरल आसिम मुनीर, उनसे मुतालिक बहुत ही गंदी और गलाज़त से भरी हुई कैंपेन जो है सोशल मीडिया पे चली है। अब उन लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो गया है। वो क्या है उसके बारे में आपको बताना है। आज एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी आपको बतानी है। इसके अलावा आज आपको ये भी मैंने बताना है कि ज़ेलेंस्की जो है, जो कि यूक्रेन के सदर हैं, उनका और ट्रंप का शदीद झगड़ा हो गया है। यहाँ तक कि ज़ेलेंस्की ने ट्रंप के साथ डिनर करने से भी इनकार कर दिया है और मामलात काफ़ी तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं। और आपको ये भी बता दूं कि इसके अलावा एक खुशखबरी भी आपके साथ शेयर करनी है और एक और बुरी खबर भी आपके साथ शेयर करनी है कि 7 ममालिक ने पाकिस्तानियों के ऊपर पाबंदी लगा दी है। ये क्या मामला है, ये सारी कहानी भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए जनाब, वन बाय वन शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला और आज का वीडियो करते हैं जी शुरू। अच्छा जी, पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है उसमें मैं आपको बता दूं कि पिछले काफ़ी अरसे से मरियम नवाज़ जो सीएम है हमारी पंजाब की, उनकी इंतहाई गलीज़ किस्म की उनके खिलाफ कैंपेन चल रही है। जनरल आसिम मुनीर के साथ उनकी नाजेबा तस्वीर को वायरल किया गया। इससे पहले भी कुछ डांस वीडियोस किसी डांसर के फेस के ऊपर जो है वो मरियम नवाज़ का चेहरा एडिट करके और उसको फेक तरीके से बना के सोशल मीडिया पे फैलाया गया। और इसमें एक ही सियासी जमात इन्वॉल्व है, उसके बारे में आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं, वो मुझे बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है। तो पहली खबर आपके साथ ये शेयर कर लूँ कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और इदारों के ख़िलाफ़ पोस्ट लगाने के ऊपर फैसलाबाद से भी फाइनली एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले भी तकरीबन 10 से 12 मुलजमान जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं और फैसलाबाद में कार्रवाई करके इदारों ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है। और एफआईए के मुताबिक जड़ांवाला का ये रिहायशी जो मुलजिम है, इसका नाम मलिक मुबीन है और ये फेसबुक के ऊपर जो है गलीज़ किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहा था। फाइनली ये गिरफ्तार हो गया है और अब जिसके हाथ में भी मोबाइल होगा और जो कोई भी गलीज़ हरकत करेगा, अगर वो ये समझता है कि वो इदारों से बच जाएगा, तो मेरे ख्याल से ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इसी तरह की गंदी हरकतें ये पाकिस्तानी जाते हैं दुबई के अंदर और सऊदी अरब के अंदर, तो वहाँ जाके ये ख़वातीन की वीडियोस बना बना के सोशल मीडिया पे वायरल करते हैं। उसके अलावा भी इनकी बड़ी बड़ी गंदी हरकतें होती हैं और पिछले काफ़ी अरसे से सऊदीया ने और दुबई ने जनाब पाकिस्तानियों के ऊपर पाबंदी लगाई हुई थी। और अब खबर ये है कि सऊदीया, इमारात, ओमान और कुब्रस, इन समेत 7 ममालिक और हैं जिन्होंने मज़ीद 60 पाकिस्तानियों को बेदखल कर दिया है। इनके मुख्तलिफ जनाइम हैं और उसमें मोस्टली जो है इमिग्रेशन ज़राए जो है उनका बताना है कि ओमान से 4 पाकिस्तानियों को भेजा गया है, इराक़ से भेजा गया है और ये तमाम जो कंट्रीज़ हैं यहाँ पर जाकर ये उल्टे सीधे काम करते हैं। कई लोग जो हैं वो इलीगल तरीके से गए होते हैं। कई ख़ानदान ऐसे पकड़े गए हैं जो सऊदी अरब से डिपोर्ट किए गए हैं क्योंकि वो मक्का मदीना जाके अल्लाह माफ़ करे पैसे मांगते हैं। मेरे साथ भी ये वाक़या पेश आया। मैं उम्रा करने के लिए गई थी तो अच्छे खासे ड्रेस में एक आदमी हमारे पास आया और उसने आगे कहा कि जी मैं उम्रा करने आया था और यहाँ पे मेरे साथ फ्रॉड हो गया, मेरे पैसे सब खो गए हैं, आप मेरी कुछ मदद कर दें। और जैसे ही मैंने अपने घर वालों को बताया कि ये फ्रॉड चल रहा है, उनको नहीं पता था, वो उसकी मदद करने लगे थे। जब मैंने उनको बताया, वो मेरी शक्ल से, मेरे लहजे से पहचान गया और फ़ौरन उसने वहाँ से दौड़ लगा दी। तो इस तरह की गलीज़ हरकतें जो हैं वो बहरहाल हो रही हैं। चलते हैं जी अगली ख़बर की तरफ। अच्छा जी, अब चलते हैं अगली ख़बर पे। तो ख़बर जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। आपको पता है कि पिछले काफ़ी अरसे से जो रशिया है उनकी जंग चल रही है यूक्रेन के साथ। यूक्रेन का जो सदर है वो पहले एक गे टाइप का आदमी था, जो कि अब भी है, और वो कोई डांसर टाइप भी था। उसके पिछले दिनों बड़े नाजेबा से वीडियोस भी लीक हो गए थे। अब चक्कर क्या है कि यूक्रेन को सपोर्ट कर रहा था अमेरिका बाइडन की गवर्नमेंट में, लेकिन जैसे ही ट्रंप आए हैं तो अब ट्रंप जो हैं उन्होंने जनाब मुलाकात की है ज़ेलेंस्की के साथ, जो कि यूक्रेनी सदर हैं। और यूक्रेन का जो सदर है उसके साथ जैसे ही ट्रंप ने मुलाकात की तो वो मुलाकात झगड़े की सूरत इख्तियार कर गई और झगड़ा इतना शिद्दत इख्तियार कर गया कि यूक्रेन का जो सदर है उसने उनके साथ खाना खाने से, डिनर करने से इनकार कर दिया। और अब मामला जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं और इस पूरी सिचुएशन का फ़ायदा हुआ है जी रूस को। पूरा मामला क्या है ज़रा सुन लीजिएगा कि वाशिंगटन के अंदर अमरीकी सदर हैं जी डोनाल्ड ट्रंप, उनका और यूक्रेनी सदर जो है ज़ेलेंस्की, उसकी मुलाकात के दौरान झगड़े की सूरत उस वक्त बन गई जब वाइट हाउस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से उनकी मुलाकात हुई।
جب پہلا ان کا مصافحہ ہوا، ہاتھ ملایا، تو سب سے پہلے تو ٹرمپ نے اس کو اس بات پہ ذلیل کیا کہ تمہیں نہیں پتا کہ ایک صدر کی ڈریسنگ کیا ہوتی ہے، تم کیا کپڑے پہن کے میرے پاس آ گئے ہو. کیونکہ زیلنسکی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ گے ٹائپ کا آدمی ہے اور وہ ڈریسنگ کا خیال نہیں رکھتا آفیشیل، اور اس سے پہلے اس کی کچھ ڈانس کرتے ہوئے ویڈیوز بھی منظر عام پر آئے تھے. اس موقع کے اوپر میڈیا نمائندے جو ہیں ان کے سامنے یوکرینی صدر جو ہے اس کی امریکی صدر اور نائب صدر سے جناب یہ تکرار شروع ہو گئی، اور اس کے بعد یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ویڈیو کیمراز کے اندر سیو ہو گئیں. ملاقات کی وائرل ہونے والی ویڈیوز کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ نے زیلنسکی سے کہا کہ آپ کا ملک جنگ نہیں جیت رہا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے کافی عرصے سے رشیا کی ان کے ساتھ جنگ چل رہی ہے. تو ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو ٹرمپ نے یہ بات صحیح کی کہ بھائی اتنے لمبے عرصے سے تم خود ڈانسر ہو، اپنے کنٹری کو تم نے جناب جنگ میں جھونکا ہوا ہے، جیت تم لوگ سکتے نہیں ہو. اور انہوں نے کہا ٹرمپ نے کہ آپ ہماری وجہ سے اس جنگ سے صحیح سلامت نکل سکتے ہیں، اگر آپ کی فوج کے پاس ہمارا دیا ہوا عسکری سامان اسلحہ نہ ہوتا تو یہ جنگ صرف 2 ہفتوں میں ختم ہو جاتی. اس دوران جو یوکرینی صدر ہے اس نے متعدد بار ٹرمپ کی بات کا جواب دینے کی کوشش کی، لیکن ٹرمپ نے صدر کو بولنے نہیں دیا. ملاقات میں جتنے بھی میڈیا کے نمائندے تھے ان سب نے یہ چیز نوٹ کی، صورتحال وائرل ہو گئی، ہر طرف ویڈیوز پھیل گئے. ٹرمپ نے زیلنسکی سے یہ بھی کہا کہ آپ کو تو شکر گزار ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس آپشنز ہی نہیں ہیں، آپ کے لوگ مر رہے ہیں، آپ کو فوجیوں کی کمی کا سامنا ہے. ٹرمپ نے زیلنسکی سے یہ بھی کہا کہ آپ تیسری عالمی جنگ کا خطرہ مول رہے تھے. میرے خیال سے یہ بات بھی صحیح تھی. اور انہوں نے کہا کہ آپ امریکہ کی توہین بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں. ٹرمپ نے زیلنسکی سے یہ بھی کہا کہ آپ ہمیں احکامات دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، اور امریکی صدر نے زیلنسکی کو یہ بھی کہا کہ آپ کے الفاظ جو ہیں وہ انتہائی امریکہ کے بارے میں غیر مناسب ہیں، اور ان سے یہ سوال بھی کیا کہ آپ نے ایک بار بھی امریکہ کا ابھی تک شکریہ نہیں ادا کیا، کیونکہ ہم نے آپ کو اسلحہ دیا اور اس کی بنا پہ آپ لوگ ابھی تک رشیا کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں. اس کے بعد ٹرمپ نے کہا کہ سیکیورٹی ضمانت امریکہ نہیں یورپ کی ذمہ داری بنتی ہے، آپ کو چاہتے ہیں تو امریکہ یوکرین کی مدد جو ہے وہ نہیں کرتا. اور پھر امریکی صدر کی جانب سے یوکرینی صدر کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ بہت زیادہ بولتے ہیں، اپنا منہ بند رکھیں. سوچیں ایک ملک کا صدر آیا ہے، وہ اپنی بے عزتی نہیں کروانے کے لیے آیا، لیکن ٹرمپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. ڈریسنگ سے لے کر بہت زیادہ بولتے ہیں، اور یہاں تک کہ ان کو ان کی اوقات یاد دلا دی، یہ تک بتا دیا کہ آپ لوگ تو جنگ نہیں لڑ سکتے تھے رشیا کے ساتھ، یہ تو ہماری مرہون منت ہے. ملاقات میں نائب امریکی صدر جو ہیں جن کا نام ہے ڈیوانس، انہوں نے کہا کہ روس اور یوکرین کے درمیان جو ہے امن کا راستہ جو ہے وہ امریکی سفارتی کوششوں سے ہو کر گزرتا ہے، یعنی کہ بار بار احسان ان کو یاد دلایا. بہرحال اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ ٹرمپ نے کابینہ سے خطاب میں بھی کہا کہ یوکرینی جو صدر ہے جمعے کو ایک بار پھر بڑی ڈیل پر دستخط کرنے آ رہے ہیں اور اپنے پیسے واپس لیں گے، یوکرین سے اپنے پیسے ہم واپس لیں گے، اور یوکرین کے لیے سیکیورٹی ضمانت امریکہ نہیں یورپ دے گا. اور پھر اس کے بعد سننے میں آیا کہ جو زیلنسکی ہیں انہوں نے ٹرمپ کا بائیکاٹ کر دیا اور ان کے ساتھ ڈنر کرنے سے بھی انکار کر دیا. لیکن اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ جو ممالک اپنی سوورینٹی کے اوپر کمپرومائز کرتے ہیں، دوسروں کے اوپر رہتے ہیں، دوسرے ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے پھر ان کے ساتھ یہی سلوک کرتے ہیں جو آج زیلنسکی کے ساتھ ہوا ہے اور جو امریکہ نے ان کے ساتھ کیا ہے. اور امریکہ کی تو ویسے ہی عادت ہے ٹرک کی بتی کے پیچھے دوسروں کو جنگ میں جھونکنا، پھر ان کو اپنا اسلحہ فروخت کرنا اور بعد میں ان کے اوپر احسان جتانا کہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں، ہماری مدد نہ ہوتی تو آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے. بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. پاریہ جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور ساتھی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.